अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साइंसी गुफ्तगू की स्पेशल एपिसोड कोरोना स्पेशल के अंदर आपको खुश आमदीद। जैसा कि हमें मालूम है कि कोरोना ने पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त तहलका मचाया हुआ है। पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 2500 के करीब केसेस इस वक्त पहुँच चुके हैं, जिसके बाद पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने लॉकडाउन को मज़ीद एक हफ़्ता बढ़ाने की तजवीज़ दे दी है। बल्कि उन्होंने अपने सूबे के अंदर इम्प्लीमेंट तो कर दिया है, बकाया सूबे भी इसके ऊपर अभी सोच विचार कर रहे हैं। अभी जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उस दौरान जो हमारे पास स्टेटिस्टिक्स हैं कोरोना वायरस के हवाले से, वो तकरीबन इस तरह है। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त 9,64,603 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, जिसके अंदर से अमवात 39,242 लोगों की अमवात हो चुकी है। ये तकरीबन 5% बनता है इस ऑल ओवर केसेस का। इसके अलावा रिकवर्ड केसेस जो हैं वो तकरीबन 2,03,274 हैं, यानी इसका ये मतलब है तकरीबन इस वक्त हमारे पास एक्टिव केसेस की तादाद तकरीबन 7,12,000 है, और उनमें से जो नॉर्मल जिनकी हालत है वो 6,75,333 हैं, और सीरियस जो है वो तकरीबन 36,754 है। यानी 5% मरीज़ ऐसे हैं जो इस वक्त कोरोना के हैं और वो सीरियस हैं। अगर आप इस ग्राफ को देखें, जो कोरोना का ग्राफ जो है शो किया जा रहा है, इसमें अगर आप देखें तो ये जे ग्राफ को फॉलो कर रहा है। जे ग्राफ का ये मतलब है कि दिन ब दिन कोरोना के केसेस की तादाद बढ़ती चली जा रही है। ये कोरोना वायरस जो है ये ऐड नहीं हो रहा, बल्कि ये मल्टीप्लाई हो रहा है। ये 1 से 2 को, 2 से 4 को, 4 से 8 को, 8 से आगे 16 को, और इस तरीके से ये आगे बढ़ता चला जा रहा है। और आप देख रहे हैं अभी जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड करूँ तो 9,64,603 केसेस हैं, लेकिन हो सकता है कि वीडियो रिकॉर्ड करने तक, वीडियो पब्लिश होने तक ये 1 मिलियन की तादाद को क्रॉस कर चुकी हो, पेशेंट्स की जो तादाद है। इसी तरह अगर आप ग्राफ को देखें तो यूएसए सबसे पहले नंबर पे है। यहाँ पे 2,16,722 केसेस अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं। इटली दूसरे नंबर पे है, 1,10,574। तीसरे नंबर पे स्पेन है, 1,10,238 पेशेंट इधर रिपोर्ट हो चुके हैं। चौथे नंबर पे जर्मनी है, 81,728, और चाइना जो है इसी तरह पाँचवें नंबर पे है, ये भी 81,589 है तकरीबन। और पाकिस्तान का जो नंबर है इस ऑल आवर सिनेरियो के अंदर, तकरीबन पाकिस्तान 32वें नंबर पे आता है, और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर करंट जो केसों की तादाद है वो है 2,386। अगेन मैं ये बार बार कह रहा हूँ कि आज 2 अप्रैल है और तकरीबन रात के 10 बजे के करीब का वक्त है, तो जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उस दौरान की ये केसेस की तादाद है। और पॉसिबिलिटी है कि जब तक ये वीडियो पब्लिश की जाएगी फेसबुक और यूट्यूब के ऊपर, तो तब तक जो केसेस की तादाद है वो काफ़ी ज़्यादा हो चुकी होगी। अगर आप कोरोना वायरस की जो केसेस की तादाद है उससे अगर आप अपडेट रहना चाहते हैं, तो आप जो नीचे वेबसाइट आपको शो हो रही है तो इस पर आप जाके अपडेट तादाद आप देख सकते हैं। अभी हम डॉक्टर यूनस खान को जो है लाइन पर लेने की कोशिश करते हैं और उनसे पूछते हैं उन सवालात के जवाब जो आप सब ने हमसे पूछे और जिसको हमारी टीम ने सॉर्ट आउट किया। बहुत ज़्यादा सवालात हमें वसूल हुए थे कोरोना वायरस के मतलब, तो इस इंटरव्यू में हमारी कोशिश ये होगी कि हम डॉक्टर यूनुस से इस हवाले से बात करें कि कोरोना वायरस है क्या, इसका पैनिक इतना ज़्यादा क्यों फैल गया है, आया कि हमें कोरोना वायरस से डरना भी चाहिए या नहीं। तो इस तरह की कुछ चीज़ें हम जो है डॉक्टर यूनुस साहब से पूछेंगे। डॉक्टर यूनुस साहब बहुत मशहूर साइंसी लिखारी हैं हमारे पाकिस्तान के, और बहुत से लोग इनके जो आर्टिकल्स हैं वो पढ़ते हैं और बहुत ज़बरदस्त आर्टिकल्स ही लिखते हैं, और इतने आसान अंदाज के अंदर ये बात को एक्सप्लेन करते हैं कि जो मेडिकल साइंस की फील्ड का बंदा नहीं है तो वो भी आसानी इनकी बातें समझ जाता है। डॉक्टर यूनुस खान साहब जो है इस वक्त ऑनलाइन है, और डॉक्टर साहब जो है माशाल्लाह से तालीम और तरबियत के अंदर नौनिहाल की दुनिया के अंदर माजी के अंदर लिखते रहे हैं, और इन्होंने ड्राफ्ट मेडिकल कॉलेज कराची से MBBS किया, और उसके बाद इन्होंने मेडिकल साइंस के शोबे के अंदर लिखना भी शुरू किया और प्रैक्टिकली मेडिकल साइंस के शोबे का इंतखाब किया, और आजकल केमिस्ट्री बायोलॉजी वगैरह के मुतालिक जो है बेहतरीन मजामीन माशाल्लाह से लिखते हैं, और मैं डॉक्टर साहब के मजामीन पढ़ता रहता हूँ, माशाल्लाह से बहुत उम्दा मजामीन होते हैं। और सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम के अंदर, साइंसी गुफ्तगू के अंदर आपको खुश आमदीद, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। जी, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया, और बहुत अच्छा मुझे लगा आपके साथ आज गुफ्तगू में शरीक होना। सर, आप माशाल्लाह से आपने
اسپیشلی جو ابھی کچھ دن پہلے وائرس کے متعلق آپ نے بڑا ہی کمال کا ایک مضمون لکھا تھا آپ نے، جس میں وائرس کی ہسٹری بتائی تھی، اور آپ نے جس میں بتایا تھا کہ وائرس کو دریافت کس طریقے سے کیا گیا تھا۔ تو اسی حوالے سے سب سے پہلے جو ہے میری خواہش ہوگی کہ آپ ہمارے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں انہیں آپ یہ بتائیں کہ وائرس ہوتا کیا ہے، اور آپ پرسنلی اسے جاندار میں انکلوڈ کرتے ہیں یا بے جان میں انکلوڈ کرتے ہیں؟ جی، یہ بہت اچھا سوال ہے۔ اصل میں اس حوالے سے بہت سے کنفیوژنز ہیں، تو اگر ہم غیر ضروری جو اس کی ڈیٹیلز ہیں اس کو اسکپ کرتے ہوئے آگے بڑھیں، تو سمپل سی بات یہ ہے کہ وائرس جو ہے یہ ابھی تک سائنٹسٹ جو ہیں اس میں کنفیوز ہیں کہ یہ لیونگ ہے یا نان لیونگ ہے، کیونکہ لیونگ تھنگ میں جو بنیادی پراپرٹیز ہوتی ہیں وہ اس کے اندر آلموسٹ نہیں ہے، کیونکہ لیونگ کی اگر ہم لائف کی ڈیفینیشن کریں تو لائف کی بنیادی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایسی تمام تھنگس کو لیونگ ایکسیپٹ کریں گے جس میں ریپروڈکشن ہوتی ہو، جس کا اپنا میٹابولزم سسٹم ہو، اور جس میں پروٹوپلازم ہوتا ہو۔ اب اتفاق سے اگر ہم دیکھیں تو اس میں نہ تو اپنا میٹابولک سسٹم ہے، یہ مطلب یہ کہ یہ میٹابولزم کے لیے ہمیشہ دوسروں پر ڈیپینڈنٹ ہے، اور اس طرح کے آرگنیزمس کو ہم پیراسائٹس کہتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ ایک آبلیگیٹ پیراسائٹ ہے۔ آبلیگیٹ پیراسائٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہ اونلی لیونگ تھنگس میں سروائیو کر سکتا ہے، کبھی بھی نان لیونگ تھنگ پہ نہ تو یہ سروائیو کر سکتا ہے اور نہ ہی یہ اپنی جو پاپولیشن ہے اس میں اضافہ کر سکتا ہے۔ تو بنیادی طور پہ تو یہ اگر ہم دیکھیں تو اس کا اپنا کسی قسم کا ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ اسٹرکچر کے لحاظ سے یہ بہت ہی سمپل ہے۔ سب سے پہلے تو اس کا سائز میں آپ کو بتا دوں کہ اس کا جو ایوریج سائز ہے وہ نینو میٹرس میں ہے، تقریباً 10 نینو میٹر سے آپ اسٹارٹ کریں اور اس کو 200-300 نینو میٹر تک لے جائیں۔ اب جو ابھی جو ریسنٹلی جو وائرسز ڈسکور ہوئے ہیں، ممی وائرس ہے، تو اس کا سائز تھوڑا سا زیادہ ہے اور وہ آلموسٹ بیکٹیریا کے قریب ہو جاتا ہے۔ تو یہ سب سے چھوٹے سائز کی ایک چیز ہے۔ دوسری بات یہ کہ اس میں کسی قسم کا سیل نہیں ہے، سیل میمبرین بھی نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں نیوکلیس ہے، سائٹوپلازم میں بیسیکلی ایسی کوئی چیزیں نہیں ہیں۔ یہ ایک بریف کیس ہے جسٹ، اور بریف کیس کس کا بنا ہوا ہے؟ پروٹین کا بنا ہوا ہے، اور اس کے اندر ڈی این اے ہوتا ہے یا آر این اے ہوتا ہے، دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہوتی ہے، دونوں عام طور پہ نہیں ہوتے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس میں ایکسٹرنل انولپ ہوتا ہے لپڈ میمبرین کا، یہ بالکل ایسی ہی میمبرین ہے جیسے سیل میمبرین ہوتی ہے، تھوڑا سا اس میں اسٹرکچر کا ڈفرینس ہے، لیکن اس کی جو کیٹیگری آتی ہے وہ وہی کیٹیگری ہے جو ہمارے یہاں بٹر، آئل یا مکھن اس طرح کی چیزوں کی کیٹیگری ہوتی ہے۔ تو یہ اسی کا یہ انولپ ہوتا ہے، اور بیسیکلی یہ انولپ بھی یہ اپنے ہوسٹ سے لے کر اس سے سمجھیں کہ چرا کر لے کر بھاگا ہوتا ہے، اور اس کے اندر اس کے اپنے بھی کچھ اسٹرکچر اور پروٹینز ہوتی ہیں۔ تو بیسیکلی جو وائرس کا اسٹرکچر ہے وہ اس طرح بہت سمپل سا ہے۔ تو سر یہ حملہ جو ہے کس طریقے سے کرتا ہے؟ اگر یہ کسی سیل کے اوپر اس نے اٹیک کرنا ہو تو اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ حملہ کرنے کے لیے جو اچھی بات ہے، جو ہمارے لیے گڈ نیوز ہے، وہ یہ ہے کہ یہ خود تو موو کر نہیں سکتا، نہ اپلائی کر سکتا ہے، نہ کسی بھی طرح سے اس کے پاس ایسے لوکوموٹری آرگنلز ہیں کہ جس سے یہ خود سے چل کے جا سکے۔ تو یہ ہمیشہ جو ٹرانسفر ہوتا ہے وہ ہوسٹ ٹو ہوسٹ ٹرانسفر ہوتا ہے، اس کے لیے ڈفرینٹ ہیں۔ جیسے ہم کرونا وائرس کی بات کریں تو یہ جو ریسپائریٹری فلوئڈس ہیں ان کے اندر چونکہ یہ موجود ہوتا ہے، لہٰذا اگر سنیزنگ ہے چھینکنے سے یہ ٹرانسفر ہو سکتا ہے، کھانسنے سے ٹرانسفر ہو سکتا ہے، یا ایون سانس لینے سے بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے۔ اور ایک بہت ہی اہم چیز جو اس میں ہمیں یاد رکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی مریض اپنا جو ہاتھ ہے وہ اپنے چہرے پر لگاتا ہے، نوز پہ لگاتا ہے، اور اس کے بعد وہ مختلف چیزوں کو پکڑتا ہے، جیسے کی بورڈ ہے، دروازے کا ہینڈل ہے، مختلف چیزیں، اور اس پہ اگر صحت مند آدمی بھی اس پر پھر ہاتھ رکھتا ہے یا ان چیزوں کو ٹچ کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ ہاتھ اپنا چہرے کی طرف لے کر جاتا ہے، تو یہ بہت ہی اس کا آئیڈیل میتھڈ ہے ٹرانسفر ہونے کا۔ کیونکہ کھانسنے اور چھینکنے سے تو آپ بچ سکتے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایک شخص کھانس رہا ہے، چھینک رہا ہے، تو آپ اسے بچ جائیں گے، آپ اسے 3 فٹ کا فاصلہ بھی ریٹین رکھ لیں گے، لیکن آپ ظاہر ہے کہ دروازے کے ہینڈل کو تو ٹچ کریں گے۔ تو یہ اس طریقے سے یہ ٹرانسفر ہو سکتا ہے، اور یہ بہت ہی اس کا کامن میتھڈ۔ صحیح ہو گیا سر۔ اچھا سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو وائرس ہے یہ سر اپ گریڈ کیسے ہوتا ہے، اس کی میوٹیشن سر کیسے ہوتی ہے، یہ کیسے مطلب پوسیبل ہے کہ کرونا وائرس کی مطلب پوری ایک فیملی ہے
اور یہ مختلف طریقوں سے انسانوں کے اوپر حملہ کرتا رہتا ہے. سارس اور مرس وائرس بھی اسی کی کیٹیگری کے اندر آتے تھے. تو یہ اپ گریڈ اپنے آپ کو کس طریقے سے کرتا ہے؟ اصل میں اس میں میوٹیشن بہت زیادہ کامن ہے, اس لیے کہ جو سیلز میں نارملی ڈی این اے ہوتا ہے اس کے اندر ایک ریپیئرنگ سسٹم بھی ہوتا ہے. اگر اس میں کسی قسم کی خرابی ہو جاتی ہے تو وہ اپنے آپ کو ایک ریپیئر کرتا رہتا ہے, ریپیئرنگ سسٹم اس میں ہوتا ہے. تو اس میں چونکہ یہ ٹوٹلی ہوسٹ پر ڈیپینڈنٹ ہے اور ہوسٹ کبھی بھی اس کو ریپیئر نہیں کرے گا, تو اس لیے اس کے اندر جو چھوٹی چھوٹی خرابیاں ہوتی ہیں وہ میوٹیشن جنہیں ہم اپنی سائنس کے لینگویج میں کہتے ہیں. تو یہ جو میوٹیشن ہیں یہ ریپیئربل نہیں ہوتی, اور بعض اوقات یہ اتنی واضح ہو جاتی ہیں, اتنی بڑی میوٹیشن ہو جاتی ہے کہ اس سے کس کی نئی کیٹیگری بن جاتی ہے, اور یہ اپ گریڈ بھی ہو سکتا ہے, ڈاؤن گریڈ بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بالکل ناکارا ہو جائے اور کسی کام کا نہ رہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بہت امپروو کر جائے اور کچھ نئی ڈیزیز جو ہے وہ پروڈیوس کرنا شروع کر دے. یعنی یہ تو ایک چانس پر ہے, رینڈملی ہے, جو کچھ بھی ہے وہ ایک رینڈملی ہو رہا ہے. اچھا, یہ سارا ایک رینڈم پروسیس ہوتا ہے, اس میں یہ ڈاؤن گریڈ بھی ہو سکتا ہے اور اپ گریڈ بھی ہو سکتا ہے, دونوں اس کے چانسز ہوتے ہیں. دونوں چانسز ہیں. ٹھیک ٹھیک. تو سر یہ بتائیے گا کہ جو کرونا وائرس ہے اس کے متعلق جو اس حد تک پینک پھیلایا گیا ہے, تو آپ کے مطلب خیال کے اندر آیا کہ یہ اتنا خطرناک تھا کہ اتنا زیادہ پینک پھیلا دیا گیا ہے, یا یہ اوور ریئیکٹ کیا گیا ہے, کیا آپ اس حوالے سے کہیں گے؟ میں پینک ایک لحاظ سے صحیح بھی ہے اور ایک لحاظ سے غلط بھی ہے. اگر ہم اس کو صحیح دیکھیں تو پینک اس لحاظ سے صحیح ہے کہ یہ اس وائرس کے اندر جو ٹرانسفر ہونے کی جو کیپیبلٹی ہے اور اس کے بعد انفیکشن کی آگے جو صلاحیت ہے وہ بہت زیادہ ہے. یعنی یہ ریپڈلی ٹرانسفر ہوتا ہے. جی, ریپڈلی ٹرانسفر ہوتا ہے اور لازمی یہ انفیکٹ کرتا ہے. یہ اور بات کہ نیکسٹ جو آگے ہوسٹ ہے اس کی امیونٹی اتنی اسٹرانگ ہو کہ وہ اس کو کل کر دے. لیکن یہ کہ یہ حملہ آور لازمی ہوتا ہے. یہ اس کی یہ اس لحاظ سے یہ پینک اگر ہم دیکھیں تو ٹھیک بھی ہے. لیکن اس میں غلط بات یہ ہے کہ اگر ہم جو نون کیسز ہیں ان کو اگر ہم دیکھیں دنیا بھر میں جو ہیں, تقریباً اس وقت تو 6 لاکھ سے بہت زیادہ ایکسیڈ کرتے چلے جا رہے ہیں, اور اس کے اس کو کمپیئر کریں اس کی ڈیتھ سے, تو تقریباً اٹلی میں اگر آپ دیکھیں, اٹلی اور اسپین میں ڈیتھ ریٹ زیادہ ہے اور اس کی کچھ ریزنز ہیں. لیکن اگر ہم دوسرے ممالک میں دیکھیں جیسے جرمنی میں دیکھیں تو اس میں ڈیتھ ریٹ کمپیریٹیولی بہت کم ہے. اور ایون یہ کہ ابھی پاکستان تو خیر نیا ہے, ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا, انڈیا میں بھی کچھ کہا نہیں جا سکتا, لیکن آپ ایوریج یہ سمجھ لیجئے کہ 2-3% جو پیشنٹس ہیں جن کو یہ افیکٹ کرتا ہے تو ان کی ڈیتھ ہوتی ہے. اور اگر ہم ان کیسز کو دیکھ لیں کہ جو کہ سمٹم لیس ہے, تو پھر تو ان کی جو ڈیتھ ریٹ ہے وہ 1% سے زیادہ نہیں بنتی. تو اس لحاظ سے پینک اتنی زیادہ پھیلانا جو ہے وہ درست نہیں بھی ہے اور درست ہے بھی, کیونکہ اگر یہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ وہ 1% میں آپ شامل ہیں یا 99%. ٹھیک سر. تو سر اس کے اندر کوئی ایج لمٹ ہے کہ یہ اسپیشل ایک ایج گروپ ہے کہ اس کو ہی افیکٹ کر رہا ہے, یا پھر یہ کسی کو بھی افیکٹ کر سکتا ہے, امیونٹی پہ سارا ڈیپینڈ کر رہا ہے؟ ایکچولی انفیکٹ تو یہ کسی کو بھی کر سکتا ہے, لیکن اس کے جو آگے مطلب ایسے جو افیکٹس ہیں جو کہ غلط ہے جن کو آپ کہہ سکتے ہیں, تو وہ 60+ جو ایج ہوتی ہے تو اس میں عام طور پہ سیویئر ہوتے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو اس بیماری کے 5 لیولز ہیں. فرسٹ لیول وہ ہے جو کہ بالکل سمٹم لیس ہے, اور ٹیکسٹ کو پتہ ہی نہیں ہے. ہماری ایک کلاسک ایگزامپل بن گئی ہمارے شہید غنی صاحب کی, تو انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ جی اس کے بعد ان کے سمٹم نہیں آئے. اس کے بعد آتا ہے مائلڈ کیسز ہے جس میں ہلکا پھلکے مطلب بخار ہو جائے گا یا ایسا کی کچھ سمٹمز آ جائیں گی. اس کے بعد یہ ماڈریٹ پہ چلا جائے گا, پھر یہ سیویئر پہ چلا جائے گا, اس کے بعد پھر یہ جو ہے کریٹیکل پہ چلا جائے گا, جو کہ جس کو آپ لائف تھریٹننگ سچویشن کہہ سکتے ہیں. تو 60+ ایج جو ہے اس میں زیادہ حساس ہے. اچھا سر, ایسا ہے کہ ہم لوگوں نے ابھی اپنے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان کو بتایا تھا کہ ہم ڈاکٹر یونس خان صاحب سے کرونا وائرس کے حوالے سے انٹرویو کریں گے, تو اگر کوئی سوالات ان کے ہوئے تو ہم ان کو بھی شامل کریں گے. تو بے تحاشا سوالات جو ہے موصول ہوئے ہیں اس حوالے سے, جس کے اندر سے اہم سوالات کو کوشش کی گئی ہے کہ ہم لوگ سائٹ پہ کر کے ہم
اس کے اوپر جو ہے ڈسکشن کا اس کو حصہ بنائے. تو سب سے پہلے جو ہے سوال ہمیں بھیجا ہے وسیم ملک, نوید چشتی اور احسن رضا صاحب نے. انہوں نے کہا ہے کہ جو ممالک کرونا وائرس سے جان چھڑا چکے ہیں, تو یہ کیا پاسبلٹی ہے کہ وہاں پہ کرونا وائرس دوبارہ آ جائے اور ہر سال حملہ کرنا شروع ہو جائے جس طرح دوسرے وائرسز کرتے ہیں؟ جی, اس کا خطرہ بہت زیادہ ہے. چائنا جو ہے وہ جان چھڑا چکا ہے ٹوٹلی, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ وہاں صرف ایک انسان سے یہ جو کرونا وائرس ڈیزیز ہے یہ اسٹارٹ ہوئی, اور 80-90,000 کا فگر جو ہے ٹچ کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بھی ایک شخص بھی اگر آ گیا وہاں پر تو یہ دوبارہ بھی پھیل سکتا ہے, ظاہر ہے, کیونکہ ہر شخص کو نہ تو یہ بیماری ہوئی ہے اور نہ ہی ایسا ہے کہ ہر شخص امیون ہو گیا ہو. تو اس لیے اس میں احتیاط کرنا, بہرحال اس کو کنٹینیو احتیاط رکھنا بہت ضروری ہوگا, اور کافی عرصے تک یہ احتیاط دنیا کو کرنی پڑے گی. کیونکہ جب تک ویکسین نہیں بن جاتی تب تک دنیا میں یہ وائرس کہیں نہ کہیں موجود ہے, تو احتیاط کرنا بہتر ہے. جو بھی ایک اب تو ایک ہمارا ایک لائف سٹائل بھی بن گیا ہے ان احتیاطوں کا, تو وہ احتیاط کرنا اب اتنا مشکل بھی نہیں رہا. بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ جو لوگ احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کرتے تھے وہ اب کرونا وائرس کی وجہ سے دیگر بیماریوں سے بھی محفوظ رہیں گے. جی جی بالکل, یہ کلینیکل اگر آپ پریکٹس میں دیکھیں تو کلینیکل پریکٹس میں جو انفیکشن کے کیسز کم ہو گئے ہیں, خاص طور پہ ریسپیریٹری انفیکشن کے کیسز بہت کم ہو گئے ہیں, تو یہ ایک اچھی پلس سائن ہے. ٹھیک ہو گیا سر. اچھا سر, حذیفہ صفی صاحب نے سوال بھیجا ہے کہ کیا وائرسز کو لیب میں بنانا ممکن ہے, اور کرونا وائرس کے حوالے سے ان کا سوال ہے بیسیکلی کہ وہ قدرتی ہے یا لیب میں بنایا گیا ہے. تو پہلے سر یہ بتائیے گا کہ کیا وائرسز کو لیب میں بنایا جا سکتا ہے؟ جی, یہ اس طرح کی غلط فہمی بہت زیادہ پھیلی بھی گئی ہے اور پھیلائی بھی گئی ہے. وائرس کا اگر آپ سٹرکچر دیکھیں تو پورا وائرس تو لیب میں آپ نہیں بنا سکتے. ظاہر ہے پورے وائرس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو 30-35,000 جو اس کے نیوکلیوٹائڈ بیسز ہیں وہ بنانے ہوں گے, ان کو ارینج کرنا ہوگا, اور اس میں جینز وغیرہ ساری پروٹین اور ساری چیزیں, تو یہ تو پاسبل نہیں ہے. ہاں یہ پاسبل ہے کہ ایک وائرس آلریڈی پریزنٹ ہے اور وہ ہیومن وائرس نہیں ہے, وہ کسی اینیمل کا ہے. جیسے میں مثال دوں گا کہ ماؤس میں جو ہیپیٹائٹس وائرس ہوتا ہے, ماؤس ہیپیٹائٹس وائرس جسے ہم کہتے ہیں ایم ایچ وی کہتے ہیں, تو آپ کے لیے عجیب بات یہ ہوگی کہ وہ کرونا وائرس سے اس کا اسٹرکچر بہت زیادہ ملتا ہے, یعنی کیٹیگری میں تو وہ کرونا وائرڈی جو اس کی فیملی ہے اسی کے اندر آتا ہے. تو ایسا پاسبل ہے کہ اس طرح کا کوئی وائرس لے کے اس کے کچھ جینز آگے پیچھے کر کے تو اس میں ماڈیفائی کیا جا سکے. اب جینیٹکس جو ہے اس کا علم اتنا زیادہ ایڈوانس ہو گیا ہے کہ یہ پاسبل ہے, اس کو آپ امپاسبل نہیں کہہ سکتے, لیکن فرام اسکریچ کمپیوٹر کی جو اصلاح ہے کہ ہم ایک بالکل نئی چیز بنا لیں تو یہ پاسبل نہیں. ٹھیک سر. اور سر میں نے کہیں بھی پڑھا تھا کہ ابھی ایک نئی ریسرچ ہوئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ جو کرونا وائرس کے اوپر جو پروٹین کا جو ابھار موجود ہوتے ہیں گلائکو پروٹین کے, تو وہ بتا رہے تھے کہ وہ جو ہے ہیومنلی یعنی پاسبل نہیں ہے کہ کوئی انسان اس کو بنا سکے یا کوئی کمپیوٹر کے ذریعے یا ہم لیب میں اس کو پریپیئر کر سکیں. یہ جو ابھار ہے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ قدرتی وائرس ہے, کیا یہ پاسبلٹی ہے؟ جی جی بالکل صحیح آپ نے کہا ہے, پروٹین سنتھیسس آج تک ممکن نہیں ہو سکی ہے لیب میں. یہ کام جو ہے ابھی تک صرف سیل کا ہی ہے, اور سیل میں رائبوسوم اور پورا ایک اسٹرکچر ہے, ڈی این اے اور آر این اے کا میسنجر آر این اے ٹرانسفر آر این اے وغیرہ یہ سارے مل کر ایک پروسیس کرتے ہیں, تو پروٹین ابھی تک جو ہے لیب میں نہیں بن سکے. تو یہ واقعی جو اس کا خاص طور پہ جو ایس پروٹین ہے اور اس کے اور بھی جو اس کے سرفیس پروٹینس ہیں ایس ون ہے ایس ٹو ہے, تو ان کا اسٹرکچر اگر دیکھیں تو یہ نہیں لگتا کہ اسے یہ کوئی مین میڈ وائرس ہے, یہ نیچرل ہے. ٹھیک سر. اچھا سر, اس کے بعد افشاں خان اور ظہور احمد نے یہ سوال کیا ہے کہ کیا یہ مرس وائرس اور سارس وائرس کی طرح خود بخود ہی ختم ہو جائے گا کرونا وائرس اگر ہم بالفرض اس کی ویکسین نہیں بنا پاتے؟ جی, سارس اور مرس کا اگر آپ کمپیریزن کریں اس کے ساتھ, تو سارس اور مرس دونوں میں جو انفیکشن کیپیبلٹی ہے وہ اس کے مقابلے میں بہت کم ہے. یہ بہت زیادہ انفیکشن ہے, بہت زیادہ یہ تیزی سے لگنے والا پھیلنے والا, اور بہت مائنر جو کنسنٹریشن ہوتی ہے فلوئڈ کی اس سے بھی یہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے.
ये एबिलिटी SARS और MERS में नहीं थी. SARS जो है वो हिट किया है 2002 और 3 में दुनिया में, और 8,000 लोग इससे मुतासर हुए थे और तकरीबन कोई 700-750 उसमें डेथ हुई थी. और MERS जो है वो सिर्फ मिडल ईस्ट, MERS का पूरा नाम है मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, तो वो सऊदी अरब में ये हुआ था. तकरीबन 2,500 लोग इसमें हुए थे और उसमें डेथ की जो तादाद थी वो 800-900 के लगभग थी. तो MERS ज्यादा सीवियर था, ज्यादा खतरनाक था. SARS भी अच्छा खासा खतरनाक है. इस तरह इस वायरस के खत्म होने के चांसेस कम हैं. ये अलबत्त हो सकता है कि इसमें वैक्सीन तैयार हो जाए तो फिर ये दुनिया से मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाए, वरना ये चूंकि इंतहाई तेजी से फैलता है तो जिसकी वजह से इसके चांस खत्म होने के चांसेस कम है. बकाया कम है, कम्युनिटी में ये रहेगा कहीं ना कहीं, हिडन रह सकता है लेकिन ये कहीं ना कहीं रहेगा, मौजूद रहेगा. ठीक सर. अच्छा सर, फरहान राजपूत और उस्मान इब्ने हसन ने सवाल किया है कि कोरोना के मरीजों के लिए अस्पताल में कौन सा इलाज होता है जो घर पे नहीं हो सकता. मैंने अभी थोड़ी देर पहले इसके 5 लेवल्स बताए हैं. इसमें सिम्टम लेस जो फर्स्ट लेवल है जाहिर है उसमें तो जरूरत ही नहीं है. उसके बाद माइल्ड को आप देख लें, मॉडरेट को देख लें, तो ये माइल्ड और मॉडरेट दोनों जो हैं ये घर में इनका इलाज हो सकता है. सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, आपको मालूम है कि इसमें किसी किस्म की कोई मेडिसिन तो अभी तक आई नहीं है. तो इसमें अगर बुखार हो गया तो पैनाडोल दे दी या फिर ब्रूफेन दे दी, और इसी तरीके से जो बाकी चीजें हैं वो भी सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है. लेकिन जब ये सीवियर होता है तो फिर हॉस्पिटलाइज होना बहुत जरूरी है, इसलिए कि उसमें ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होती है, उसमें बहुत सारी मेडिसिन चाहिए होती हैं, क्योंकि सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, इसलिए एंटीबायोटिक भी चाहिए होती हैं. पेशेंट शॉक में जा सकता है, इसलिए इसमें शॉक के लिए प्रिवेंट करने के लिए मेडिसिन चाहिए होती हैं. और उसके बाद जो क्रिटिकल है उसमें तो फिर जरूरत पड़ती है वेंटिलेटर की, और ज़ाहिर है वो घर में दस्तयाब नहीं. आखिरी जो दो हैं यानी सीवियर और क्रिटिकल, ये हॉस्पिटलाइज होना इसमें जरूरी हो जाता है. ठीक सर. अच्छा सर, अभी कुछ दिन पहले मैं देख रहा था कि एक वीडियो भी चल रही थी जिसमें एक डॉक्टर साहब जो है ना वो अपने पेशेंट को कह रहे थे कि आप भाप लें और उससे कोरोना वायरस खत्म हो जाएगा, हमने स्पेशल पता नहीं कोई इसमें दवाई मिलाई है. तो इसी वाले से मियां अब्दुल्ला साहब ने पूछा है कि क्या भाप लेने से कोरोना वायरस जो है कम हो जाता है. भाप लेने के हवाले से देखें कंफर्म कुछ नहीं है, मिथ तो ये है और ये चल रही है लेकिन ये कंफर्म नहीं है. उसकी रीजन ये है कि मतलब भाप लेने के जो सपोर्टर्स हैं वो ये कहते हैं कि ये हीट में मर जाता है, लेकिन मसला ये है कि ये तो सेल्स के अंदर दाखिल हो गया. अब इसकी टोटल जो प्रोटेक्शन है वो सेल के साथ है, सेल का टेम्परेचर जो है वो तो अंदर ही अंदर ये एक सेल से दूसरे सेल में ये ट्रांसफर होता जा रहा है. तो भाप तो कुछ भी नहीं कर सकेगी, बस थोड़ा सा टेम्परेरीली इसको रिलीफ दे देगी, यानी सिम्टम थोड़े से कम हो जाएंगे ये हो सकता है, या फिर ये हो सकता है कि डेली अभी आप इन्फेक्टेड नहीं है और डेली आप भाप लेते रहें रूटीनली तो मे बी के इससे कुछ फायदा हो जाए. ठीक सर. तो सर ये चीज जो है अभी आजकल जो चाय वाला एक टोटका चल रहा है तो क्या इस पे भी ये लागू हो सकती है. जी बिल्कुल, इस पे भी ये लागू हो सकती है कि ये चाय का कोई ऐसा मसला नहीं है, वो लेते रहें और भाप भी लेते रहें जी, इससे इसका कोई नुकसान नहीं है. ठीक सर. लेकिन एहतियातें भी अपनी करें, ये ना हो कि ये समझ लें कि हम इम्यून हो चुके हैं तो हमें एहतियातें करने की जरूरत नहीं. बिल्कुल सही. अच्छा सर, सैयद जिशान साहब हैं, उन्होंने पूछा है कि ये वायरस इंसान में पहुंचने के बाद कितनी देर बाद ये एक्टिवेट हो जाता है, कितनी देर बाद ये इफेक्टिव हो जाता है कि इसके सिम्टम्स शो होना शुरू हो जाते हैं और वो इंसान दूसरों को मुतासर करना शुरू हो जाता है. जी, मेडिकल लैंग्वेज में इसके लिए एक वर्ड यूज होता है इनक्यूबेशन पीरियड, कि जब भी कोई इंफेक्शियस एजेंट है चाहे बैक्टीरिया हो या वायरस हो या कोई और हो, जब वो बॉडी के अंदर एंटर होता है और उसके बाद उसके फर्स्ट सिम्टम जब सामने आते हैं तो उस पूरे ड्यूरेशन को हम इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं. ठीक सर. इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो है वो 2-14 डेज है. और लेकिन अभी जो रिसेंटली, क्योंकि इसमें बहुत सारी बातें ऐसी हैं कि जो अगर आप एक महीना पहले चले जाएं तो अब वो आउटडेटेड हो चुकी हैं, तो अब ये पता चला है कि ये 8-10 घंटे भी इंक्यूबेशन पीरियड इसका हो सकता है और 14 डेज से ये एक्सीड भी कर सकता है.
मतलब लेकिन एवरेज जो है वो 2 to 14 डेज है, जिसमें 4 या 5 डेज कह सकते हैं कि वो आइडियल पीरियड है जो वायरस के इन्फेक्शन के लिए रिक्वायर्ड होता है। ठीक, तो सर ये क्या, अभी मैं एक और जगह पढ़ रहा था कि ये तकरीबन इसकी म्यूटेशन हो के, सो 20 टाइप्स का कोरोना वायरस इस वक्त ऑल ओवर द वर्ल्ड फैल चुका है, और यानी ये जूनी के जो पाकिस्तान में हो वही वही किस्म जो है कोरोना वायरस की इस वक्त अमेरिका में हो, इसकी म्यूटेशन हो चुकी है और ये 20 किस्में जो है ना इसकी दरियाफ्त हो चुकी है, तो क्या ऐसा ही है कि जो रिसेंट कोरोना वायरस के स्ट्रेन तो बनते रहते हैं, कोई भी ऐसा वायरस नहीं है कि जिसके स्ट्रेन ना हो, इस वायरस के भी स्ट्रेन है, तो इसमें तशवीश की कोई बात नहीं है। ये नहीं है कि एक स्ट्रेन जो है दूसरे स्ट्रेन से बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं होता, वो माइनर सा डिफरेंस होता है, और वैक्सीन बनाने के लिए ये रुकावट नहीं है। इस तरह अगर इसकी 20 टाइप्स हैं या इस तरह से, तो वैक्सीन इसकी तैयार जो है वो पॉसिबल है और वो हो जाएगी इंशाल्लाह। ठीक हो गया सर। अच्छा सर, तौसीफ अनवर वाहिदी साहब हैं, उन्होंने दो मफरूजे हैं उनके मुतालिक आपसे जानना चाहा है। वो कह रहे हैं एक तो पहला मफरूजा ये है कि जो मलेरिया ज्यादा ममालिक हैं जहाँ पे मलेरिया हो चुका है लोगों को, वहाँ पे जो लोग हैं वो कम इफेक्ट हो रहे हैं, और इसके अलावा दूसरा मफरूजा उन्होंने ये पूछा है कि सुनने में आ रहा है कि जो कोरोना वायरस का जो टेस्ट होता है इसके अंदर 2% जो है वो एरर का चांस होता है, यानी अगर आप 100 लोगों का टेस्ट करेंगे तो उसमें से 2 लोगों का पॉजिटिव रिजल्ट आने का चांस होता है, तो इसमें सर किस हद तक सच्चाई है? पहले आपका जो पहला सवाल है वो ये है कि जी जी सर, मलेरिया ज्यादा ममालिक के अंदर जो है वो जी, इसमें ये है कि मलेरिया ज्यादा ममालिक में इसके, वाकई आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इसकी रीजन अभी तक अभी डिस्कवर नहीं हुई, लेकिन इसकी ये इफेक्ट है कि जहाँ मलेरिया ज्यादा होता है, अफ्रीकी बहुत से ममालिक हैं, इंडिया है, पाकिस्तान है, तो इसमें इसकी वो शिद्दत नहीं है। और यहाँ मैं एक बात बड़ी अहम आपको बता दूं कि पिछले दिनों जो ट्रंप साहब ने क्लोरोक्वीन के बारे में कहा था, और उसके बाद लोगों पर मजाक भी बना था और लोगों ने बिलीव नहीं किया था, लेकिन ये हकीकत है कि ये इसमें कुछ ना कुछ एंटीवायरल इफेक्ट्स होते हैं। तो जो लोग जिनको मलेरिया हुआ है उन्होंने क्लोरोक्वीन ली है या इस तरह की कोई मेडिकेशन ली है, तो उनमें ये रेजिस्टेंस जो है ऑब्जर्व की जा रही है, इस पर अभी रिसर्च नहीं है बाहर किसी किस्म की, तो रिसर्च आएगी तो फिर सामने जो भी प्रोटोकॉल होगी वो सामने आ जाएगी। और दूसरा सवाल आपका था, दूसरा था कि 2% एरर का चांस होता है इसके टेस्ट के अंदर, 100 में से 2 लोगों का लाजम। इसका टेस्ट समझ लीजिए, टेस्ट क्या होता है, इसके टेस्ट को हम कहते हैं PCR, यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। इसमें क्या होता है कि DNA की कॉपियां बनाई जाती हैं और उसको एम्पलीफाई किया जाता है। अब ये वायरस चूंकि RNA है, लिहाजा इसको PCR करने से पहले इसके RNA से DNA पहले बनाना होता है। इस प्रोसेस को कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो इसका जो पूरा टेस्ट होगा RT-PCR है, यानी रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये इसके लिए जो सैंपल लिया जाता है वो स्पुटम या जो भी फ्लूइड्स होते हैं ओरोफेरेंजियल या नेसोफेरेंजियल रीजन से, वहां से लिए जाते हैं। जब आप उसकी सैंपलिंग करते हैं तो वहां एरर हो सकती है। मिसाल के तौर पर अगर आप वुडन स्टिक यूज करते हैं तो इसमें एरर के चांसेस हो सकता है कि 50% से भी ज्यादा हो, लेकिन जब आप प्लास्टिक स्टिक यूज करते हैं और उसमें सिंथेटिक फाइबर यूज करते हैं, कॉटन नहीं यूज करते, वुडन किसी किस्म का कोई मटेरियल यूज नहीं करते, तो इसमें फिर चांसेस जो हैं वो एक्यूरेसी के बहुत ज्यादा है। और WHO ने भी रिकमेंड किया है कि सैंपल कलेक्ट करने के लिए इसको किस तरीके से सैंपल कलेक्ट होगा, और फिर उसका टेम्परेचर होता है 8°C। जब हम इन चीजों का ख्याल नहीं रखते तो फिर इसमें एरर आ सकता है, फॉल्स नेगेटिव होने के चांसेस ज्यादा हैं, फॉल्स पॉजिटिव होने के चांसेस कम हैं। ये हो सकता है कि एक इंसान को कोरोना हो और वो उसका रिजल्ट नेगेटिव आ जाए, लेकिन ये बहुत कम है कि उसको कोरोना ना हो, क्योंकि मसला ये है कि वो DNA तो मिलना चाहिए ना, RNA या DNA मिलना चाहिए, RNA की DNA में कन्वर्जन, फिर उसकी कॉपियां, तो वो अगर मिल गया है फर्ज करें और उसका फॉल्स पॉजिटिव आ गया, तो इसका मतलब है कि वो स्टिक कहीं और यूज हुई, या वो जो जहां जिस टेस्ट ट्यूब के अंदर उसको डाला गया है सैंपल को, वो कंटेमिनेटेड थी। तो इस सूरत में तो ये आ सकता है, लेकिन वैसे इसका पॉजिटिव आने का कोई चांस नहीं।
سر زیادہ پاسبلٹی ہیومن ایرر کی آپ بتا رہے ہیں کہ ہو سکتی ہے کہ جب ٹیسٹ لے رہے ہوں. جی ٹیسٹ لے رہے ہیں تو زیادہ یہ ہے کہ اس کو پراپر طریقے سے ٹیسٹ لیا جائے, اس کا سیمپل کلیکٹ کیا جائے, اسٹک جو ہے تو وہ سٹرلائزڈ ہو اور اس کے بعد اس کو فوری طور پہ جو ہے سیل پیک کر دیا جاتا ہے, اس کا ٹمپریچر 8 ڈگری سینٹی گریڈ پر اس کو رکھا جاتا ہے اور 72 آورس کے اندر اندر اسے لیب کے اندر پہنچانا ضروری ہوتا ہے. یہ ٹیسٹ جو ہے کافی وقت لیتا ہے, 4 سے 5 گھنٹے کا ٹائم یہ کم از کم لے لیتا ہے جتنا ہم اس چیز کو جلدی کریں, اور اسی وجہ سے لیب اکثر 3 یا 4 دن میں اس کی رپورٹ ایشو کر رہے ہیں. ٹھیک سر, ٹھیک. اچھا سر, کرم خان صاحب ہیں, انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا وائرس اس کرونا وائرس کی ویکسین تیار کرنے میں پاکستانی ماہرین نے کوئی کردار ادا کیا ہے, اگر نہیں کیا تو کیا ان کا احتساب ممکن ہو سکے گا؟ یہ تو بہت ہی اچھا سوال ہے. پاکستانی ماہرین تو میرے ابھی تک نہیں ہے علم میں کہ کسی نے کوئی اس سلسلے میں کوئی پیش رفت کی ہو. ایون یہ کہ دعوے آ جاتے ہیں سامنے لیکن ابھی تک کسی قسم کا ایسا کوئی کلیم بھی سامنے نہیں آیا, تو میرا نہیں خیال کہ پاکستانی ماہرین نے اس سلسلے میں کوئی پیش رفت کی ہو. اور احتساب کی جہاں تک بات ہے تو ویکسین بنانا دیکھیں اتنا آسان نہیں ہوتا, یہ تقریباً 1 سے 1.5 سال کا پروسیس ہے اور جو ممالک آلریڈی اس پروسیس کو کمپلیٹ کر چکے ہیں کافی حد تک, تو سب نظریں انہیں کی طرف ہیں, انہیں کو دیکھ رہے ہیں کہ اب وہ اللہ کرے کہ جلدی کمپلیٹ کر لیں اس پروسیس کو اور اس کا ٹیسٹ ہو جائیں سارے اور سارے مراحل سے گزر جائے اور یہ آ جائے, لیکن پاکستانی ماہرین نے اس سلسلے میں کسی قسم کا کوئی کام نہیں. سر اس کے علاوہ پاکستان میں BSL-4 لیب بھی کہیں پہ موجود نہیں ہے جس کے اندر یہ ریسرچ ہو سکے کرونا وائرس پہ اور ویکسین تیار ہو سکے, یہ بھی ایک سب سے بڑا ایشو ہے کہ نہیں ہو سکتا. جی سر. اچھا سر, اس کے علاوہ ایم ایس افروز صاحب ہیں, انہوں نے پوچھا ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے اتنے ایڈوانس ہو جانے کے باوجود ابھی تک اس کی ویکسین تیار کیوں نہیں کی جا سکی؟ ابھی آپ نے بتا تو دیا کہ 1.5 سال لگ سکتا ہے, تو اگر آپ کو کمنٹ کرنا چاہیں اس سوال پہ کہ سائنس اور ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے اس کے باوجود اتنا ڈیلے کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے پروٹوکولز ہیں, ان پروٹوکولز کو فالو کرنا بہت ضروری ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے اگر آپ نے, میں ایک اور سی ایگزامپل دیتا ہوں کہ اگر آپ نے ٹکا آپ چاہتے ہیں کہ 30 سیکنڈ میں تیار ہو جائے تو وہ تو پوسیبل نہیں, ہو تو جلے گا ہی, تو اس کا جو پروسیس ہے وہ تو آپ کو کمپلیٹ کرنا ہی ہوگا. تو اسی طرح ویکسینیشن کے پورے پروسیس ہوتے ہیں, ان کو کمپلیٹ کرنے میں تقریباً 1 سے 1.5 سال لگ جاتا ہے, لیکن انشاءاللہ اچھی امید ہے یہ بن جائے گی. ایڈس کی طرح نہیں ہوگا کہ اس کی ویکسین ہی دستیاب نہ ہو انشاءاللہ. سر آپ نے جو تکے والی ایگزامپل دیا نا, اس سے کافی حد تک لوگوں کو کلیئر ہو چکا ہوگا کہ کتنا لمبا پروسیس ہے. اچھا سر, اس کے علاوہ ہم سے پوچھا گیا ہے, یونس اسمی صاحب ہے, سلطان اویس صاحب ہے اور میاں شاہد شفیق صاحب ہے, کہ وائرس کو گرو کرنے کے لیے, اس کی پروڈکشن کے لیے کون کون سے عوامل درکار ہوتے ہیں اور کیا یہ زیادہ درجہ حرارت پر ختم ہو جاتا ہے یا یہ ایک مت ہے کہ یہ 30 سے اوپر سروائیو نہیں کرتا؟ 30 سے اوپر سروائیو کرنے کی تو میتھ ہی ہے, کیونکہ یہ اس کی کو وائرس, پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ لیونگ تھنگ نہیں ہے, اس کے لیے اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ انیکٹیو ہو جائے گا یا ڈسٹروائے ہو جائے گا, تو اس کے لیے 56 ٹیمپریچر تک تو یہ سروائیو کر لیتا ہے, البتہ کافی حد تک انیکٹیو ہو جائے گا. جی انیکٹیو ہو جاتا ہے. یہ ہے کہ 65 ڈگری سینٹی گریڈ یا 66 ڈگری سینٹی گریڈ اگر 15 منٹ تک ہیٹ کیا جائے تو یہ ٹوٹلی ڈسٹروائے ہو جاتا ہے, یہ اس میں ٹمپریچر کا جو ہے وہ یہ ہے. اور باقی یہ کہ اس کو کس جگہ پہ یہ گرو کرتا ہے, تو یہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اس کو سیلز چاہیے اور سیل کے بغیر کوئی بھی وائرس جو ہے وہ گرو نہیں کرتا, چاہے وہ پروکیریوٹک سیل ہو چاہے یوکیریوٹک سیل ہو, کیونکہ یہ پوری ایک مشینری اس کو چاہیے ہوتی ہے, خود بخود یہ گرو نہیں, ایسا نہیں ہوتا کہ کسی سرفیس پہ پڑا ہے. جیسے بیکٹیریا ہوتے ہیں, بیکٹیریا اگر مٹی میں بھی ہیں تو وہ اپنا ملٹیپلائی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ ایسا وائرس جو ہے وہ اپنے آپ کو ملٹیپلائی نہیں کر سکتا, اس کو ہوسٹ کی ضرورت ہوتی ہے, تو اگر ہوسٹ ہے تو وائرس گرو کرے گا, اگر نہیں ہے تو پھر وہ پڑا رہے گا. تو سر یہ جو ایک بات, جی جی سر سر بتائیے آپ بولیے. ہاں میں یہ کہہ رہا تھا کہ وائرس کی پھر اس میں جہاں وہ جس سرفیس پہ ہے اس کی بھی ایک
ड्यूरेशन है कि कब तक वो वहां पर इफेक्टिव रह सकता है। तो उसमें आपने आपको मालूम होगा कि आयरन वगैरह पर तकरीबन 3 दिन का टाइम है प्लास्टिक और आयरन पर, और बाकी चीजें जो हैं सरफेसेस पे 8 से 10 घंटे तक ये सर्वाइव कर जाता है। ठीक, इसका मतलब है कि हम लोग ये उम्मीद ना रखें कि आगे अगर गर्मियां आ रही हैं तो शायद इसके फैलने का जो स्पीड है वो कम हो जाएगी। नहीं, कुछ ना कुछ इफेक्ट तो होगा। अच्छा। क्योंकि इसके लिए जो आइडियल टेम्परेचर है वो तो रेस्पिरेटरी वायरसेस जितने भी होते हैं वो आमतौर पे 30 डिग्री या इससे बिलो पर ज्यादा एक्टिव होते हैं, तो आइडियल टेम्परेचर तो इसका 30 या 30 से बिलो है। तो उसके बाद उम्मीद तो है कि ये 35, 40 या 38 पर ये इसका इफेक्ट जो है काफी कम हो जाएगा। एटलीस्ट ये जरूर होगा कि सरफेसेस पे ये काफी इनएक्टिव हो जाएगा, तो टच करने से फिर इसका इतने इन्फेक्शन नहीं आएंगे इंशाल्लाह। अच्छा सर, आयजा अवान साहिबा ने सवाल किया है कि जो इलाज ताहिर शमसी साहब बता रहे हैं प्लाज्मा वाला, कि जो बीमार इंसान है उस पर प्लाज्मा इंजेक्ट किया जाए सेहतमंद का, तो क्या वो इफेक्टिव है इलाज, उस पर कामयाबी मिली? बहुत अच्छा इलाज है। इसको मेडिकल लैंग्वेज में पैसिव इम्यूनाइजेशन कहते हैं। इसमें जो हेल्दी पर्सन है उसके अंदर एंटीबॉडीज पैदा होते हैं, तो ये एंटीबॉडीज अगर उसके ब्लड से निकाल के अगर किसी पेशेंट को दे दिए जाएं, तो अगर उसने हेल्दी पर्सन में एंटीबॉडीज ने जो है वायरस को शिकस्त दी है, तो जो इन्फेक्टेड पर्सन है डेफिनेटली उसको भी ये शिकस्त दे सकता है। और ये बहुत अच्छा, ये जब तक वैक्सीन नहीं आती या कोई और इसका इलाज नहीं, तो ये बहुत अच्छा इलाज, बेहतरीन है। अच्छा, ये अल्टरनेट इलाज के तौर पे इसको इस्तेमाल किया जा सकता है जब तक वैक्सीन? जी बिल्कुल। इसका मैं आज ही मैं न्यूज में देख रहा था कि जो फर्स्ट पाकिस्तानी था, याहिया नाम है, तो जो कि ठीक हुआ है, जो फर्स्ट पेशेंट भी था और ठीक हो गया, तो उसने अपना प्लाज्मा डोनेट करने की आज जो है बात की है कि मैं वो अपना प्लाज्मा डोनेट कर रहे हैं। ठीक सर, सही। अच्छा सर, नुमान दाइम साहब हैं, हुसैन खान साहब हैं, एक आईडी है नफसियाती किंग के नाम से, आकिल शहजाद साहब हैं और असद भट्टी साहब हैं। वो ये पूछना चाह रहे थे कि ये जो सईद गनी साहब का जो केस था जिसके अंदर उनका पहले पॉजिटिव आया, बाद में वो क्वारंटाइन हुए, उसके बाद कुछ दिनों के बाद उन्होंने अब करवाया तो वो नेगेटिव आ गया टेस्ट उनका, तो वो ये पूछना चाह रहे थे कि क्या अगर खुदा ना खास्ता किसी मरीज को, किसी बंदे को ये हो जाता है, तो क्या वो सेल्फ क्वारंटाइन हो जाए तो बगैर की कोई दवाई लिए हुए वो उम्मीद है कि सही हो जाएगा? जी इंशाल्लाह, अगर वो माइल्ड लेवल का है तो वो लाजमी ठीक हो जाएगा, उसे क्वारंटाइन तो होना चाहिए। लेकिन ये कि अगर उसे हल्का फीवर है या कफ है तो उसे घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 2-3 दिन तक ये रहता है उसमें, इस दौरान जो मेडिकेशन है वो खुद भी ले सकता है, ब्रूफेन है और पैनाडोल है, ये दोनों रिकमेंडेड हैं जो CDC ने रिकमेंड किए हैं, तो ये रिकमेंडेड मेडिसिन हैं, ये ली जा सकती हैं। इसके अलावा फ्लूइड इनटेक है, ज्यादा से ज्यादा वो पानी पिए और डिहाइड्रेशन, अपने आप को बचाए कि डिहाइड्रेशन का शिकार ना हो, और अच्छी खुराक ले और कमरे की एक खिड़की खुली रखे ताकि हवा आती रहे, और बाकी लोगों से बिल्कुल वो आइसोलेट हो जाए, तो 2-3 दिन में 4 दिन में वो ठीक हो सकता है। सर आपके ख्याल में जाने की जरूरत? जी ठीक सर। सर आपके ख्याल में पाकिस्तान को कितना वक्त लगेगा इस सारे क्राइसिस से निपटने में, क्योंकि जिस तरह अभी बताया गया कि लॉकडाउन को एक हफ्ता मजीद बढ़ा दिया गया है, तो आपका क्या ख्याल है कि कब तक ये सिचुएशन चलती रहेगी, कितना वक्त हमें लग जाएगा? एक्चुअली ये डिपेंड करता है लोगों के बिहेवियर पर, अगर वो सीरियस लेते हैं इस मसले को तो ये जल्दी ठीक हो जाएगा, लेकिन जिस तरह ऐसा हो रहा है कि लोग एक पिकनिक का सा माहौल बाद इलाकों में नजर आ रहा है और ग्रुप की सूरत में वो बैठते हैं, गपशप लगाते हैं, तो इसमें थोड़ा सा मुश्किल मुझे लग रहा है, और मुझे लग रहा है कि इस कौम को थोड़ा सा और सफर करना पड़ेगा। अल्लाह ना करे, लोगों को जल्द अज जल्द इस चीज को समझ लेना चाहिए कि अपने आप को घर तक महदूद रखें और बाहर बिल्कुल बगैर किसी काम के ना निकलें, और खास तौर पे किसी चीज को टच ना करें, और चेहरे को तो बिल्कुल हाथ ना लगाएं, और अगर किसी को नजला जुकाम है तो वो लाजमी मास्क इस्तेमाल करें। सेहतमंद आदमी को तो जरूरत नहीं है मास्क इस्तेमाल करने की, क्योंकि अगर वो 3 फीट या इससे ज्यादा फासला रखता है तो फिर उसे मास्क की जरूरत नहीं है।
तो इन प्रिकॉशन को अगर कर लें तो अपने रोजमर्रा अमूर भी वो सर अंजाम दे सकते हैं और इस बीमारी से बच भी सकते हैं। ठीक सर, वक्त तो लगेगा बिल्कुल। तो सर आपके ख्याल में जो पाकिस्तान के अंदर केसेस की तादाद कम है तो ये क्या यहाँ के इम्यून सिस्टम लोगों का स्ट्रॉन्ग है या फिर यहाँ पे टेस्ट ही इस वक्त नहीं हो पा रहे जिसकी वजह से यहाँ पे केसेस की तादाद जो है वो 2,500 के करीब है, जबकि अमेरिका जो जिसका तकरीबन हमारे साथ ही वहाँ पे केसेस आना शुरू हुए थे वहाँ पे इस वक्त 1,00,000 से ऊपर तादाद पहुँच गई है। तो आपके क्या ख्याल में ग्राउंड रियलिटी कुछ और है और हमारे पास जो फिगर्स हैं वो कुछ और आ रही हैं? दोनों बातें हैं। एक तो यहाँ का इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा है क्योंकि आपने देखा होगा कि यहाँ हम लोग अमूमन ज़्यादा एहतियात नहीं करते, हर तरह की चीज़ें खाना पीना और हर मौसम में बाहर निकलना और सारी चीज़ें, और नज़ला जुकाम या रेस्पिरेटरी बहुत से प्रॉब्लम्स हैं वो तो अगर आप किसी भी क्लिनिक पे चले जाएँ खासतौर पर अक्टूबर नवंबर के मंथ्स में तो लाइनें लगी हुई होती हैं, तो लोग इससे काफ़ी हद तक जो है इम्यून हो चुके हैं इस तरह की, और हमारी जो बॉडी है वो इस बात को समझती है कि किस तरह से वायरस आता है या बैक्टीरिया तो उस पर काउंटर अटैक कैसे करना है, हमारी बॉडी को बहुत अच्छी तरह पता है और वो ट्रेंड है इस काम में ना, बहुत महारत रखती है इसमें। और दूसरा आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि ये जो टेस्ट की फैसिलिटीज हैं चूंकि ये कम हैं इसलिए कि ये एक महंगा टेस्ट है और इसकी किट्स भी कम हैं बहुत लिमिटेड हैं, तो केसेस तो डेफिनेटली इससे ज़्यादा हैं और लेकिन ये कि जो बंदरे आम पर आए हैं वो कम आए हैं, और इसमें ये है ये अच्छी बात भी आप कह सकते हैं और बुरी बात भी कह सकते हैं कि इसमें जो सिम्टमलेस केसेस हैं वो खासे ज़्यादा हैं। अच्छी बात ये है कि जाहिर है कि उन लोगों को पता भी नहीं होगा कि और वो ठीक भी हो जाएंगे, लेकिन बुरी बात ये है कि वो इस सारे दौरानिए में दूसरे लोगों को इन्फेक्ट करते रहेंगे और उनको पता नहीं चलेगा। ठीक है, आपके ख्याल में हो सकता है कि ग्राउंड रियलिटी कुछ और हो जो हम लोग हमारे पास जो आ रही है उसको? जी ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल डेफिनेटली, अगर सबके टेस्ट लिए जाएं तो रिजल्ट कुछ और निकलेंगे। ठीक हो गया सर। सर बस लास्ट क्वेश्चन है कि जिस हद तक पैनिक फैला दिया गया है हमारी सोसाइटी के अंदर, लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और यकीनन एक लाइफस्टाइल ही बदल गया है तकरीबन 2-3 हफ्तों के अंदर, और ये शायद एक बहुत अरसे तक ये इम्पैक्ट लोगों के जहनों पे रहे इस चीज़ का, तो इस हवाले से आप लोगों को कोई अगर मशवरा देना चाहें, आप कुछ सजेशन देना चाहें कि ताकि लोग ये जो परेशानी की सिचुएशन है ये ख़त्म हो सके लोगों के अंदर? देखिए मेरा इसमें जो मशवरा है और सजेशन है वो ये है कि जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब कौम से खिताब करते हैं और पहले से इसको एडवर्टाइज कर दिया जाता है और पूरी कौम वो सुनती है हमातन गोश होके, जो उनके हमायती हैं वो भी और जो मुखालफिन हैं वो भी, सब सुनते हैं और उन्हें वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि कोई बहुत ही अहम बात होगी। मैं इसी असूल को इसी कुलिये को कहना चाहता हूँ कि अगर इसी कुलिये को फॉलो किया जाए और माहरीन को बिठा के बहुत से माहरीन को बिठा कर कुछ सिंपल से प्रोटोकॉल्स बना दिए जाएँ और उसके बाद जो है टीवी पर एक अनाउंस किया जाए कि प्राइम मिनिस्टर साहब कौन से खिताब करेंगे और प्राइम मिनिस्टर साहब उसमें वो प्रोटोकॉल 1, 2, 3 ये आपने करना है ये आपने नहीं करना वो पूरी कौम को बताएं, उसको रिटर्न फॉर्म में भी वो दे दें और उसके बाद ये एक मैसेज बना के मोबाइल फोन पे भी चला दें। मुश्किल बिल्कुल नहीं है, देखें सिर्फ 3 चीज़ें हैं जिससे हमें हम इसको मुकम्मल तौर पर शिकस्त दे देंगे। पहली चीज़ ये है कि साबुन का इस्तेमाल करना है, साबुन बहुत ही आला चीज़ है और आपके हाथों पे लगा हुआ हर तरह का वायरस बैक्टीरिया जो है ये ख़त्म कर देता है, तो फर्स्ट लोगों को इस बात का एजुकेट करना है। सेकंडली उनको ये बात बतानी है कि उन्होंने अपना जो हाथ है मेरे ये जो मेरा लेवल है इस लेवल से ऊपर नहीं लेकर जाना, यानी चेहरे का कर्फ्यू, चेहरे का कर्फ्यू जिसको मैंने नाम दिया है कि चेहरा का कर्फ्यू लगाएं और यही आपके लिए केयर फॉर यू है। तो चेहरे पर हाथ जाएगा तो आपके 80% चांसेस बढ़ जाएंगे इन्फेक्टेड होने के, और अगर नहीं जाएगा तो 80% कम हो जाएंगे। ठीक है, ये सबसे अहम चीज है और साबुन से हाथ, और तीसरी चीज ये कि फासला डिस्टेंस जो है सोशल डिस्टेंसिंग जो है ये हर हालत में कायम रखें, चाहे दूसरे को
نزلہ زکام نہیں ہے, بالکل صحت مند ہے, چمکتے دمکتے چہرے کے ساتھ آپ کے سامنے کھڑا ہے, تو آپ اس سے ہاتھ نہیں ملائیں گے, آپ اس کے قریب نہیں جائیں گے. اگر یہ تین چیزیں کر لیں, یقین کیجیے کہ کسی قسم کا ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم اتنے بڑے پیمانے پر پینک پھیلائیں اور اتنا جو ہے روزگار اور ساری چیزیں بند کریں. تو یہ پوری قوم کو یہ تین چیزیں کرنی ہوں گی. اگر یہ پرائم منسٹر صاحب یہ بتائیں اپنی اسپیچ میں کہ اگر آپ یہ تین چیزیں نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ کو کرفیو کا بھی سامنا کرنا پڑے گا, لاک ڈاؤن کا بھی, اور آپ کا روزگار بھی خراب ہوگا, اور بہت ساری چیزیں. یہ تین چیزیں ہوں گی تو انشاءاللہ 15 سے 20 دن لگیں گے پاکستان سے مکمل طور پہ یہ ختم ہو جائے. سر اس کے علاوہ اگر لاک ڈاؤن پورا کیا بھی جاتا ہے تو یہاں پہ پاکستان میں تو چونکہ پولیو ورکر اور لیڈی ہیلتھ ورکر کی ایک پوری مطلب کام چل رہا ہے یہاں پہ, جس کی وجہ سے یہاں پہ یہ سارٹ آؤٹ کرنا بڑا آسان کام ہے کہ کون سے لوگ مطلب مستحق ہیں کون سے نہیں ہیں. اگر یہ پولیو ورکر اور لیڈی ہیلتھ ورکر کی یہ جو ٹیمز ہیں ان کے ہی اگر سپرد کر دیا جائے پورا ایک ٹاسک, تو اس سے یہ ہے کہ ہم 2 سے 3 ہفتے کے اندر اگر لاک ڈاؤن بھی کر کے اس سے نکلنا پڑے تو نکل سکتے ہیں آپ کے خیال میں, آپ کے جس والے سے؟ جی بالکل, یہ اگر دیکھیں رضاکارانہ طور پہ تو شاید قوم نہ مانے, کیونکہ اگر ایک شخص بھی اگر بے احتیاطی کا مرتکب ہوتا ہے تو اس کا خمیازہ تو پھر بہت سے لوگوں کو بھگتنا پڑے گا. تو الٹیمیٹلی تو اس کا یہی ہے کہ بہت ہی اسٹرکٹ قسم کا لاک ڈاؤن کر کے اور مستحق لوگوں تک جو امداد ہے ان کے گھروں تک پہنچا دی جائے, جو مزدور ہیں, جو دہاڑی دار ہیں, جو روز اپنا روز کی روٹی کے لیے نکلتے ہیں, تو ان کے لیے اور میرا اور آپ کا اور ہم جیسوں کا سب کا یہ فرض بھی بنتا ہے کہ ان لوگوں کا خیال رکھیں. اسپیشلی اگر ہمارے ماتحت لوگ ہیں یا ہمارے اڑوس پڑوس میں ہیں یا ہمارے جاننے والوں میں سے ہیں تو ان کا خیال رکھا جائے. خود نہیں کر سکتے تو ایسی بہت ساری این جی اوز ہیں کہ جن کو ہم ریفر کر سکتے ہیں. تو یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے. آپ نے بالکل بہت اچھا آپ کا آئیڈیا ہے کہ لیڈی ہیلتھ ورکر کو اگر اس میں یوز کیا جائے تو یہ بہت بہترین ان کا استعمال ہوگا, اور وہ ہر گھر کو جانتی ہیں اور انہیں معلوم ہے پولیو مہم میں انہیں پتا ہے, بلکہ وہ اتنی دفعہ ہر گھر میں جا چکی ہوتی ہیں کہ انہیں گھر کے افراد تک کے بارے میں پتا ہوتا ہے اور ہر گھر کی لیونگ سٹینڈرڈ کا ان کو پتا ہوتا ہے. بہت اچھی تجویز ہے, یہ لازمی میں چاہوں گا کہ اس کو جو ہے یہ نیشنل لیول پر اس کو فالو کیا جائے اس تجویز کو. انشاءاللہ سر آپ کا بہت بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور آپ نے جتنے آسان انداز میں یہ سب کچھ کلیئر کیا ہے تو یقیناً ایک ایسا شخص جو میڈیکل سائنس کی فیلڈ کا نہیں ہے وہ بھی ان چیزوں کے متعلق کافی حد تک اب کلیئر ہو چکا ہوگا, اور انشاءاللہ آپ کا جو میسج ہے آپ نے جس طریقے سے سمجھایا ہے اپنے تمام ہمارے دیکھنے والوں کو, تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ پینک کم کرنے کے اندر لازمی اس کا آپ یہ کردار ادا کرے گا. جی میں آپ کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں اپنی گزارشات جو ہے پیش کر سکوں. بہت بہت شکریہ سر, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ سر, آپ کے وقت کا سر شکریہ, بہت بہت تھینک یو, اللہ حافظ سر.